31 मार्च 1922 को एक पुरस्कार कातिल ने एक जर्मन खानदान के 5 अफराद, जिनमें एंड्रियास और कैजेलिया ग्रोबर, उनकी बेटी विक्टोरिया गैब्रिएल, विक्टोरिया के बच्चे काजिलिया और जोसेफ और घर की मुलाजमा मारिया शामिल थे, उनको कत्ल कर दिया गया और आज तक उस कातिल का पता न चल सका। आज की इस वीडियो में हम आपको इसी कातिल के बारे में बताएंगे कि वो कौन था और उसने किस पद्धति से पूरे खानदान को मौत की नींद सुला दिया। सरेब टीवी की एक और नई वीडियो में फिर से खुशामदीद। नाज़रीन, वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और अगर इन पर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाजमी लाइक कर दीजिएगा। 31 मार्च 1922 से तकरीबन एक हफ्ता पहले एंड्रियास ग्रोबर, जो कि घर का सरबराह था और एक किसान था, उसने अपने फार्म स्टड पर एक अजीब चीज देखी। जहाँ पर वो फार्म स्टड मौजूद था उस जगह को हिंटर का इफेक्ट भी कहा जाता था। इसने अपने खेत से घर की तरफ आते हुए कुछ पांव के निशान देखे, लेकिन घर से वापस जाने के कोई भी पांव के निशानात मौजूद नहीं थे। ग्रोबर ने इस बारे में पुलिस से कोई राब्ता न किया, जो कि शायद उसकी सबसे बड़ी गलती थी। शायद इसलिए कि उसका फार्म म्यूनिख से तकरीबन 43 माइल नॉर्थ में वाक़ था, जो कि एक पुरसुकून और महफूज जगह थी। अगर ग्रोबर ने उस वक्त पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया होता तो शायद वो इस पुरस्कार वाक़े से बच जाते जो उनके साथ पेश आया था। 31 मार्च को एक नामालूम शख्स ने या फिर एक से ज्यादा अशखास ने मिलकर घर के 6 अफराद में से हर एक को कत्ल कर दिया। एंड्रियास, उसकी बीवी काजिलिया, उनकी बड़ी बेटी विक्टोरिया और विक्टोरिया के बच्चों जिनमें कैजेलिया गैब्रिएल और जोसेफ शामिल थे, और उनके अलावा उनकी नौकरानी मारिया को भी कत्ल कर दिया गया। मुलाजमा मारिया और जोसेफ को कमरे में उनके बर्ड चेम्बर में ही कत्ल किया गया था, जबकि बाकी तमाम घर के लोगों की लाशों को गोदाम में ले जाकर एक दूसरे के ऊपर फेंक दिया गया था। इन सब को एक पिकैक्स से कत्ल किया गया था और 100 साल बाद भी उनके कातिलों को ढूंढा नहीं जा सका। हिंटर का इफेक्ट के कत्ल के पहले फार्म स्तर पर कई अजीबोगरीब वाकयात और भी पेश आए थे, जो कि इस बात की निशानदेही करते थे कि कुछ तो हो रहा है। मेंटल फ्लॉस के मुताबिक 1 साल पहले ग्रोबर फैमिली की घर की नौकरानी ने काम से इस्तीफा दे दिया था और इसने इस बात की वजह ये बताई थी कि घर में कुछ अजीबोगरीब आवाजें सुनने को मिलती हैं, जिनसे वो खौफजदा हो गई और काम से इस्तीफा दे दिया। फिर मार्च 1922 में एंड्रियास ग्रोबर को म्यूनिख से आया हुआ एक अखबार मिला, जो कि उसके फार्म स्टड पर पड़ा हुआ था, जो कि उन्होंने ना ही मंगवाया था और ना इससे पहले कभी मंगवाया था। पहले तो उसको ख्याल आया कि ये पोस्टमैन शायद गलती से फेंक गया है, लेकिन बाद में ये बात सामने आई कि आसपास के लोगों में से किसी ने भी ऐसा कोई पेपर मंगवाया ही नहीं। पड़ोसियों ने बाद में ये भी बताया कि ग्रोबर ने भी किसी के कदमों की आवाज सुनी थी और इस बारे में हमसे शेयर किया था, और जब हम सब छानबीन करने गए तो हमें कुछ भी ना मिला। फिर भी ये सब वाकयात होने के बावजूद कोई भी सोलनाक कत्ल का तस्वर भी नहीं कर सकता था जो कि होने वाला था। बिल आखिर पहली नौकरानी के छोड़ जाने के बाद ग्रोबर फैमिली को एक और नई नौकरानी मिली थी, जिसका नाम मारिया था। मारिया 31 मार्च 1922 के बदकिस्मत दिन पर इस खानदान के घर पहुंची, जिसको उसी की बहन ने इस फैमिली के पास आकर छोड़ा था। मारिया की बहन वो आखिरी खतून थी जिसने ग्रोबर फैमिली को आखिरी बार जिंदा देखा था। किसी को भी नहीं पता था कि आज की शाम ग्रोबर फैमिली और उसकी नौकरानी को कत्ल कर दिया जाएगा। नाज़रीन, जिस दिन उनका कत्ल हुआ उसके अगले दिन कुछ मकामी लोग हिंटर का इफेक्ट फार्म के पास रुके और उन्होंने अंदर आवाज लगाई, पर किसी किस्म का जवाब न आया तो वो लोग चले गए। दिन गुजरते गए, वो दौर पुराना था। इस दौर में मेल जिन्हें चिट्ठियां आती थी, घर के बाहर उन मेल्स के ढेर लगते गए। कैजेलिया गैब्रिएल भी बहुत दिनों से स्कूल नहीं जा रही थी। पूरी फैमिली, जो कि हर संडे को चर्च में पाई जाती थी, वहाँ से भी वो गैर हाजिर होने लगी। फिर आखिर ये बात फैलना शुरू हो गई कि वो गायब हैं और उनके घर से किसी किस्म की आवाज नहीं आ रही। 4 अप्रैल को लॉरेंस शाल्टनबाउर, जो कि ग्रोबर फैमिली का पड़ोसी था, वो 2 और मर्दों को साथ लेकर ग्रोबर फैमिली की तलाश के लिए उनके घर पर पहुंचा। उन्होंने घर को बहुत ज्यादा पुरसुकून और बिल्कुल खाली पाया। जब वो घर के अंदर गए और ढूंढना शुरू किया तो इन्हें घास में पड़ी हुई 4 लाशें नजर आईं। उन्होंने जब उन लाशों को देखा तो वो फौरन पहचान गए कि ये लाशें एंड्रियास ग्रोबर, उसकी बीवी कैजेलिया, उसकी बेटी विक्टोरिया गैब्रिएल और 7 साल कैजेलिया गैब्रिएल की थी। उसके बाद उन्होंने जब घर के बाकी अफराद को ढूंढा तो उनको घर में ही उनकी नौकरानी मारिया और घर के सबसे छोटे फर्द जोसेफ की भी लाश मिल गई। इन अफराद ने फौरी तौर पर मुकामी पुलिस को आगाह किया। जब पुलिस मौके पर पहुंची तो इन्हें कई परेशान करने वाली अहम तफसीलात मौसूल हुई, लेकिन वो कातिल तक पहुंचने और उसकी शिनाख्त करने में कभी कामयाब न हो सकी। इब्तिदाई तौर पर इन्वेस्टिगेटर्स का ये ख्याल था कि कत्ल का मकसद शायद डकैती करना होगा, लेकिन कुछ चीजें ऐसी थीं जो कि इस ख्याल को पूरा करने में रुकावट बन रही थी। तफ्तीश के दौरान ये बातें सामने आई कि कुछ लोगों ने क्राइम सीन के साथ छेड़छाड़ की थी
اس کے علاوہ لاشوں کو کسی اور جگہ قتل کر کے اس جگہ پر منتقل کیا گیا ہے اور گھر کے کچن میں کوئی کھانا بھی پکاتا رہا ہے۔ اور سیکنڈلی کرائم سین نے کسی قسم کا کوئی کلیو نہ دیا کہ آخر قتل کا مقصد کیا ہے۔ ڈکیتی کی تھیوری اس وقت ٹھکرا دی گئی جب پولیس کو گھر میں پڑی اچھی خاصی رقم ملی، اور ساری باتوں کو جاننے اور چھان بین کے بعد یہ بھی پولیس والوں کو واضح ہو گیا تھا کہ قاتل جو بھی تھا وہ کئی دنوں تک کھیتوں میں ہی رہا تھا۔ پوری فیملی کو قتل کرنے کے بعد بھی گھر میں موجود جانوروں کو کھانا کھلایا جا رہا تھا اور پوری فیملی کا گھر میں موجود سارا راشن کھایا جا چکا تھا۔ جرمن سائٹ اکسبرگر الگمائنہ کی ایک رپورٹ کے مطابق پولیس بھی کرائم سین سے فنگر پرنٹس لینے میں ناکام رہی تھی اور فارمسٹیڈ کو بھی قتل کے بعد مسمار کر دیا گیا تھا، جس سے کرائم سین پر موجود کوئی بھی قابل استعمال ڈی این اے ایز اے ثبوت تلاش کرنا ناممکن تھا۔ یہاں تک کہ 100 سال کے تجزیے اور دنیا بھر کی توجہ کے بعد بھی ہنٹر کا ایفیکٹ قتل کے بارے میں بہت کم معلومات پولیس کو حاصل ہوئی۔ فرسن فیلڈ برگ میں پولیس یونیورسٹی آف اپلائیڈ سائنسز کے ایک ٹیکنیکل کالج طالب علم نے 2007 میں اس قتل کو اینالائز کیا اور یہ نتیجہ اخذ کیا کہ یہ جرم ایک ذاتی اور جذباتی تنازع سے شروع ہوا تھا۔ پھر بھی اس سے مجرم یا مجرموں کی شناخت میں کوئی مدد نہ ملی۔ اس وقت جب یہ نتیجہ اخذ کیا گیا تو بہت سے نمایاں افراد تھے جن پر شک کیا گیا تھا، جن میں وکٹوریا گیبریل کا شوہر بھی شامل تھا، جس کے بارے میں کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ وہ فرسٹ ورلڈ وار میں مارا گیا تھا۔ ان کے قتل کے ایک صدی بعد بھی گروبر فیملی کے بارے میں بہت سی پریشان کن تفصیلات سامنے آئی ہیں۔ مثال کے طور پر 1914 میں انڈریاس گروبر کو بدکاری کے جرم میں 1 سال کی قید سنائی گئی تھی اور وکٹوریا کو 1 ماہ قید کی سزا سنائی گئی تھی، اور یہ وہی سال تھا جب وکٹوریا کے شوہر کارل کا فرانس میں انتقال ہوا تھا۔ 1914 میں وکٹوریا کے شوہر کے مرنے کے باوجود اس کی بیٹی کی پیدائش 1915 میں، جس کا نام کیزلیا گیبریل تھا، اور اس کے بیٹے جوزف کی پیدائش 1919 میں ہوئی تھی۔ اس واقعے نے تمام لوگوں کو بہت چونکایا اور یہ کہا جانے لگا کہ شاید وکٹوریا کے کسی کے ساتھ تعلقات تھے، مگر کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ وہ وکٹوریا اور انڈریاس کے درمیان بیرارری کا نتیجہ تھا۔ کچھ نظریات یہ بھی کہہ رہے تھے کہ کارل گیبریل، جو کہ وکٹوریا کا شوہر تھا، اس کی موت نہیں ہوئی تھی۔ پھر کارل نے اپنی بیوی اور اس کے والد کے درمیان تعلقات کو جانا اور غصے کے عالم میں اپنے خاندان کو مار ڈالا۔ اور کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ وکٹوریا کا ایک لور شاید لارنس شارلٹن باؤڈر تھا، جو سب سے پہلے ان کی فیملی کے پاس ان کو قتل کرنے کے بعد پہنچا تھا، کیونکہ یہ کہا جانے لگا کہ ڈیڈ باڈی کے پاس سے کسی قسم کا نشان بھی نہیں ملا، جو ملے وہ ان کے ہی تھے اور یہ سب وہاں پہلے سے موجود تھے۔ تو شاید کچھ نشانات پہلے کے بھی موجود ہوئے ہوں جو ہمیں بعد میں نظر نہیں آئے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو لارنس شارلٹن باؤڈر کے خلاف کوئی بھی ٹھوس ثبوت نہ ملا۔ بالآخر انویسٹیگیٹرز کی جانب سے جو بھی سیڈز برسوں کے دوران حاصل ہوئی تھی وہ بھی کچھ مدد نہ کر سکی اور یہ کیس 1955 میں بند کر دیا گیا، حالانکہ پوچھ گچھ 1986 تک جاری رہی تھی، کیونکہ اس کیس پر چھان بین کرنے والے چیف انویسٹیگیٹر کارل کونراڈ مولر تب ہی ریٹائر ہوئے تھے، جو کہ اس کیس کو کبھی سالو نہ کر سکے۔ امید کرتا ہوں ناظرین آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لازمی لائک کر دیں۔ پھر ملیں گے اپنی نئی کسی ویڈیو میں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔